अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व इज़ तल्लक़्तुमुन निसाअ फ़बलग़्न अजलहुन्ना। और जब तुम तलाक दो तुम औरतों को तो वो पहुंच जाएं अपनी इद्दत को, फ़अम्सिकूहुन्ना बिमारूफ़िन, तो रोक लो इन्हें भलाई के साथ, औ सर्रिहूहुन्ना बिमारूफ़िन, या छोड़ दो इन्हें भलाई के साथ, फला तमसिकूहुन्ना दिरारल्ली तातदू, और इन्हें तकलीफ ना दो ताकि और उनको जुल्म ना करो इनके ऊपर। वमन यफ़अल ज़ालिका फ़क़द ज़लम नफ़्सहू, जो कोई ऐसा करेगा बस उसने जुल्म किया अपनी जान पर। वला तत्तखिज़ू आयतल्लाहि हुज़ुआ, और ना अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाओ। वज़्कुरू नेमतल्लाह, और अल्लाह की नेमतों को याद करो जो उसने तुम पर की। वमा अंज़ल अलैकुम मिनल किताबी, और उसने तुम्हारे ऊपर किताब उतारी। वल हिकमा, और हिकमत वाली किताब उतारी। यइज़ुकुम बिही, और इस किताब के ज़रिए तुम्हें नसीहत करते हैं। वत्तकुल्लाह, कि तुम अल्लाह से डरो। वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, कि अल्लाह पाक हर चीज़ को जानने वाले हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन सामियात, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 231 उसकी तफसीर करने के लिए जा रहे हैं, जिसके अंदर इस आयत का पिछली आयत के साथ चंद तरह का ताल्लुक है। पिछली आयत में तलाक मुग़ल्लज़ा का बयान था। इस आयत का तलाक रजई देने का तरीका और उसकी कैफियत बयान हुई है, और अब रजू करने की कैफियत इसके अंदर बयान हो रही है कि रजू कैसे किया जा रहा है। अल्लाह पाक ने फरमाया कि पहले में कि वही तल्लक़्तुमुन्निसा, कि अरबों के अंदर ये बात थी, बात कि वो बार बार तलाक़ें देते थे और फिर उसको इद्दत के तौर पे रोक लेते थे, उसकी इद्दत को लंबा कर देते थे। उनको, औरत को तंग जो करते थे बार बार, और इद्दत को उसकी लंबा कर छोड़ते थे। तो इसके अंदर ये बयान हो रहा है कि अगर तलाक देने का इरादा ही कर लिया है तो अब लंबा नहीं करना इद्दत को, बस। और ये हुस्न और खुल्क सिखाया इसके अंदर कि और एक दूसरे को तंग ना किया जाए, मर्द औरत को तंग ना करे। शान नज़ूल इसका ये है कि साबित इब्ने यसार अंसारी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बीवी को तलाक दी। जब इनकी इद्दत के 2-3 दिन बाकी रह गए तो इनसे रुजू करके फिर तलाक दे दी, ताकि इनकी इद्दत दोबारा शुरू हो जाए। और वो बहुत अरसा तक लटकी रहीं और किसी से निकाह न कर सकी, यहाँ तक कि इन्हें अपने इस जो नमखमसा में 9 माह गुजर गए। अब आयत करीमा का पहला जुमला जो ज़ालम नफ्सहू तक नाज़िल हुआ, और इबादा इब्ने सामत रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि कुछ लोग किसी से कह देते थे कि मैंने अपनी बेटी तेरे निकाह में दे दी, और वो कहता था मैंने कबूल कर ली। बाद में कहते थे हम तो दिल लगी कर रहे हैं। तो ऐसे ही कर रहे हैं, और अपने गुलामों के साथ भी ऐसे करते, और बीवियों को तलाक देकर दिल लगी का बहाना बनाते। तो इस पर इरशाद हुआ कि अब तुम ऐसा नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते। जब तुमने तलाक देनी है तो एक आसान तरीके से तलाक दे दो, यानी कि 3 तलाक का हक रखा। 1-1 महीने से तलाक दो, 1-1 महीने से के वक्फे से तलाक दो। हुस्न सिखाया कि ख़वातीन को तंग ना करो, और उस तलाक की भी अक़साम भी बयान फरमा दी कि रजई तलाक दो, जिसके अंदर रुजू का हक हो। औरत फिर अगर अपने तौर पे वो नहीं निभा कर सकी, वो खुला लेना चाहती, तो खुला का तलाक का हक दिया। और फिर 3 तलाकों के बाद हुक्म हुआ कि वो अरब के अंदर तो बहुत ज़्यादा तलाकें थी। 3 तलाकों के बाद कहा कि अब बस, अब तुम्हारे लिए वो मुगल्लिसा हो गई। फामसिकूहुन्ना बिमारूफ, अगर तुम रोकना चाहते हो एक तलाक दे के, अच्छे तरीके से रोको, फिर उनको तकलीफ ना दो, और ना औरतें मर्दों को तकलीफ दें। अच्छे तरीके से उसर्रिहून्ना बिमारूफ, अच्छे तरीके से उनको रोक लो, रोक लो। ये तुम्हारे लिए भलाई है इसके अंदर कि रोक लो उनको, और उनकी बिला वजह इद्दतें जो है दराज ना करते फिरो, तो इसलिए उनको हुक्म दे दिया इसके अंदर।
اور جس نے پھر آگے فرمایا لتا تدو حد سے نہ بڑھو اس سے ومن یفعل ذلک فقد ظلم نفسہ، جس نے ایسا کیا اس نے اپنی جان پر ظلم کیا کہ جو حد سے بڑھ گیا، یعنی بار بار اس کو عدت بڑھانے کے لیے اس کو طلاق دے دی اور رجوع کر لیا، طلاق دے دی، رجوع کر لیا، تو ایسا نہ کرو۔ پھر آگے ارشاد فرمایا کہ لوگو جان لو وذکروا نعمت اللہ، یہ اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، انعامات کو یاد کرو اللہ کے کہ جو اللہ پاک نے تمہارے اوپر کیے، کہ دیکھو پہلے عورت کو کتنی کتنی طلاقیں دے دیتے تھے اور عدت بھی اتنی لمبی عدت تھی کہ اس ظلم سے جو نا اللہ پاک نے عورت کی جان چھڑائی اور کہا کہ یاد کرو اس نام کو کہ اللہ پاک نے انعام دیا، اور کیا نام دیا، کس کی صورت میں دیا، کہ جب اپنا محبوب بھیجا، اور محبوب بھی کون سا، کہ جس کے لیے رب کائنات نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المومنین، کہ بے شک میں نے احسان فرمایا ایمان والوں پر، اس باصفیہم رسولا، کہ ان کے اندر میں نے اپنا رسول مبعوث فرمایا، یہ احسان فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آسان شریعت اور دین جو نا محمدی کے شریعت محمدی کے احکامات جو نا نرم کر دیے گئے، اور عورتوں کو حسن سلوک جو نا اس کے اندر عورتوں کے لیے سکھایا گیا، اور پھر فرمایا تمہارے اوپر کتاب اور وہ نازل فرمائی جس کے اندر حکمت والی آیات ہیں، وہ تمہارے اوپر نازل فرمائی، اپنے اندر میں نے اپنا نبی مبعوث فرما دیا، نبی الرسول مبعوث فرما دیا، تاکہ تم جو نا اس نبی کی شریعت پر عمل کر کے اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزار سکو۔ تو اس آیت مبارکہ کے اندر دیکھو کتنے حسن سلوک دیا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا احسان اللہ پاک نے یاد کروایا، کہا کہ میں نے اپنا محبوب بھیجا، اور محبوب بھیجنے کی صورت میں تمہارے اوپر احسان کیا کہ تم میری نعمتوں کو یاد کرو، نعمتوں کو یاد کرو کہ میں نے تمہارے اوپر نعمت کی، یعظکم بہ، یہ تمہیں نصیحت کی جاتی ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں نصیحت کی جاتی ہے کہ دونوں زوجین تمہیں نصیحت کی جاتی ہے، اور خصوصاً مرد کو نصیحت کی جاتی ہے کہ وہ احسان کرے اس کے ساتھ۔ وَاعْلَمُوا، جان لو، ان اللہ بکل شیء علیم، اللہ پاک جو نا علم رکھتے ہیں، جو نا جو کچھ تم کر رہے ہو اس اللہ ان تمام عمل پر علم رکھتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ اللہ پاک نے بیوی کا معاملہ اللہ پاک نے کتنا نازک رکھا ہے، اللہ پاک نے اس نازک معاملے کو عورتوں کے حقوق کو رکھ کے بار بار آیات کے اندر جو نا ڈرایا دھمکایا ہے کہ احسان یاد کرو، مردوں کو حکم دیا کہ میرے احسان کو یاد کرو، کہ یہ میرا احسان ہے کہ میں نے تمہارے اندر اپنا رسول مبعوث فرمایا، تمہیں کتاب عطا فرمائی ہے، اور تم احسان کرو اس کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ طلاق کے احکامات کے اندر۔ اور دوسرا فائدہ کہ طلاق رجعی میں عدت کے اندر رجوع کا اختیار ہوگا، نہ کہ اس کے بعد، عدت کے بعد اب تمہیں فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ کے اندر یہ معلوم ہو گیا۔ تیسرا فائدہ، رجوع کرنے میں عورت کی رضامندی ضروری نہیں، صرف مرد ہی رجوع کر سکتا ہے۔ اور چوتھا فائدہ، رجوع میں کلام کی قید نہیں، منہ سے بول کر یا دونوں جمع کر کے جو نا رجوع کر سکتے ہیں۔ اور پانچواں فائدہ یہ کہ ظالم در حقیقت اپنے ظلم کرتا ہے، اور کیونکہ مظلوم کو معمولی تکلیف ہوگی، مگر ظالم کو سخت عذاب جو نا وہ دیا جائے گا۔ تو اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں دیکھو میری التجا ہے کہ اللہ کریم ہمیں حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ان تمام احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما، وما علینا الا البلاغ۔